बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज अलकादर ट्रस्ट केस की अडयाला जेल में समाअत थी। आपको वाज़िया कहना चाहते हैं कि जज साहब ने पहले ही अपना माइंड डिस्क्लोज कर दिया है। जब बरीयत की दरख्वास्त के ऊपर आर्गूमेंट्स हो रहे थे तो वो कह रहे थे कि जो पॉइंट्स आप यहाँ पर उठा रहे हैं वो आप अपील में जाइएगा, वहाँ पर उठाइएगा। तो जिससे वाज़िया हो गया कि उनको पहले से ही बताया गया कि आपने सज़ा देनी है, फिर इसकी अपील दायर होनी है और फिर अपील में आप वो पॉइंट उठाइएगा। डे टू डे हियरिंग की जा रही है। आज से समाअत परसों पर इसलिए मुलतवी हुई क्योंकि जो हमारे एक लीडिंग काउंसिल हैं वो आज उनकी तबीयत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी वजह से समाअत जो है मुलतवी हुई है। लेकिन ये समाअतें कोई ये नहीं हुआ कि 1 महीने की डेट दी जाए, 2 महीने की दी जाए, या जैसे जरदारी, नवाज शरीफ और उनके केसेस हैं कि बस वो कुन्नज पा दे तो फिर उससे कोई हाल चवाल ही नहीं है। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि सज़ाएं देने के लिए ट्रायल जल्दी चलाए जा रहे हैं। जहां पर बेल का मामला होता है, फॉर एग्जांपल अब तोशा खाना केस जो है वो कल लगा हुआ है, खान साहब और बीबी साहबा की बेल्स के हवाले से उसको लटकाया जाता है। मकसद क्या है कि दोनों को अंदर रखना। नैब तरमीम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया। उस फैसले के बाद ये कहा गया कि इमरान खान सबसे बड़े बेनिफिशरी हैं जी, और इमरान खान के केसेस ख़त्म हो जाएंगे। आप ये देख लें, अलकादर भी चल रहा है और तोशा खाना नैब से हटाकर दूसरी जगह शुरू किया हुआ है। अब मैं आऊँ खान साहब की बात करूँ। खान साहब ने जो बातें की हैं मीडिया के साथ, पहली बात खान साहब ने की है कि 3 अंपायर्स, जिनमें से 2 जो हैं वो ओपनर भी हैं और एक जो है वो अंपायर भी है और साथ टीम का कप्तान भी है। तो जो 2 अंपायर्स हैं, काजी फाइजा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, वो 8 फरवरी के डाके के ऊपर बैठे हुए हैं और इसलिए उनको एक्सटेंशन दी जा रही है। और 9 मई का जो किस्सा है वो, क्योंकि सीसीटीवी फुटेजेस तो आज तक सामने नहीं आई और हम तो 12 कहते रहे, तो वो भी ना खुले। और मुल्क के अंदर जो जुल्म जबर जारी है, वो जो 3rd अंपायर है, जो कप्तान भी है, वो उसके ऊपर पूरी सुपरविजन किए हुए है। और ये तीनों जो हैं इनको सिर्फ और सिर्फ एक्सटेंशन देने के लिए ये सारी तरमीम की जा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला है, अदलिया के ऊपर हमला है, हाई कोर्ट्स, तमाम जुडिशरी जो है उसके ऊपर हमला है। ये चाहते हैं कि मुल्क इनके मुताबिक चले, ये चाहते हैं कि मुल्क शहबाज शरीफ के, नवाज शरीफ के, जरदारी, इस माफी के मुताबिक चले, ना कि आइन और कानून के मुताबिक चले। 1971 की खान साहब ने बात की है तो उन्होंने कहा कि उस वक्त भी एक शख्स अपनी ताकत के लिए ये सारा करता रहा और उस वक्त भी यही हुआ कि एक जमात जिसने 162 में से 160 सीटें जीती, उसको नहीं तस्लीम किया गया, आवाम की राय को नहीं तस्लीम किया गया। और उस वक्त भी मुल्क तकसीम इसी वजह से हुआ क्योंकि एक को पावर जो थी वो चाहिए थी, ताकत जो है वो उस चक्कर में मुसारा किया और आज भी वही किया जा रहा है। आज भी सेम वही सूरत हाल है। तो उन्होंने बड़ा वाज़ेह कहा है कि हम अदलिया के साथ खड़े हैं और अभी आपके सामने शादाब साहब भी अनाउंस करेंगे, जो बुकला के हवाले से सारी तफसील देंगे, हमारे जो लाएअमल है उसके हवाले से। लेकिन उन्होंने वाज़ेह कहा है कि हम जुडिशरी के साथ खड़े हैं और इसके लिए हम इस हफ्ते को रावलपिंडी में हम एहतजाज करने जा रहे हैं। तो पूरी कौम जो है वो रावलपिंडी पहुंचे। हमने लियाकत बाग की जो है वो वहाँ पर जलसा करने की इजाज़त मांगी है। अगर इंतज़ामिया नहीं देती तो हम उसको प्रोटेस्ट में बदल देंगे। तमाम पूरे पाकिस्तान से जितने MPAs, MNAs, टिकट होल्डर्स, स्टेक होल्डर्स जितने भी हैं, अहदेदारान, तंजीमें, वो तमाम जो हैं इंशाअल्लाह ताला मोबिलाइजेशन करके तमाम के तमाम को खान साहब की हिदायत है कि वो सारे इस्लामाबाद, रावलपिंडी पहुँचें और अगर इजाज़त नहीं मिलती तो हम उसको प्रोटेस्ट में बदल देंगे। और इसी तरह अगले हफ्ते भी यही हम जो है वो एहतजाज के हवाले से लाएअमल देंगे, डेट्स देंगे। तो अगले हफ्ते भी प्रोटेस्ट होंगे और प्रोटेस्ट का ये सिलसिला बढ़ाने की तरफ इसलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि आपको पता है कि इस वक्त मुल्क के अंदर जो सूरत हाल करने की कोशिश की जा रही है कि आइन को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है, तो इस वजह से हम करने जा रहे हैं। जहाँ तक काजी फाइजा की बात है, आखिरी बात मैं कर रहा हूँ, काजी फाइजा ने जिस तरह फैसला दिया है और जिस तरह कल भी रिमार्क्स दिए हैं और जिस तरह उन्होंने फॉर्म 45 और 47 के बारे में कहा है कि उनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई कदर नहीं है। खान साहब ने आज भी बात की है कि काजी फाइजा ने जितनी नाइंसाफ़ियाँ की हैं, जितना उसकी बीवी ने मेरे बारे में बातें की हैं, जो कुछ आज तक उन्होंने हमारे केसेस के अंदर किया, तो हम उनके ऊपर अदम एतमाद कर चुके। और कल की समाअत मजीद वाज़ेह कर रही थी कि वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कहते हैं कि उसके ऊपर अमल नहीं करना, हमने आइन को देखना है। तो आइन की इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ने कर दी है, तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को अगर एक चीफ उधर बैठ कर ये कहे कि आप अमल ना करें,
تو اس سے زیادہ بدقسمتی اور بری یا خطرناک چیز کیا ہو سکتی ہے کہ آپ اپنے ہی ایک ادارے کی کریڈیبلٹی کو جو ہے وہ چیلنج کر رہے ہیں اور اس کی کریڈیبلٹی ختم کر رہے ہیں. بہت شکریہ. صاحب ایک سوال لے لیجیے گا. ابھی آپ نے بات کی کہ جلسوں کے حوالے سے کہ اگر جلسہ نہیں کرنے دیا جاتا پروٹیسٹ نہیں کر رہی. ماضی میں بھی عمران خان صاحب جلسے کر کے عوام کو موبلائز کرتے تھے اور ایک لمبے لانگ مارچ کی کال دیتے تھے. کیا اب بھی عمران خان رکھتے ہیں یہ خواہش کا اظہار انہوں نے کیا کہ لانگ مارچ ہونا چاہیے یا عمران کی رہائی کے لیے یا جو مینڈیٹ ہے اس کے حوالے سے؟ اس وقت خان صاحب کو سب سے زیادہ اس ملک کی فکر ہے. خان صاحب کو فکر یہ ہے کہ اگر عدلیہ ہی آزاد نہیں ہوگی تو وہ پاکستان کی عوام کو کیسے آزاد کرائے گی, کیسے انصاف دے گی. تو انہوں نے کہا ہے کہ سب سے پہلا کاز جو ہے آپ کا عدلیہ کے لیے, اس میں جمہوریت بھی آتی ہے, اس میں آئین کی بالادستی بھی آتی ہے, ساری چیزیں آتی ہیں اور ہماری طرف سے ڈیفینیٹلی وہ چیز ایڈ ہوتی ہے کہ خان کی رہائی کے لیے. کیونکہ دیکھیں جب بندہ ایک مخلص, ایک ایماندار آدمی اور ایک کیپیبل آدمی وہ جب بیٹھے گا ایک سیٹ کے اوپر تو وہ ڈیفینیٹلی ملک کو اچھے طریقے سے چلائے گا اور آگے لے کر جائے گا. اور آپ نے ان کا حشر دیکھ لیا کہ انہوں نے تو ساری ترمیم دنیا میں کہیں پر ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی پارلیمنٹ ہو وہ اپنے لیے قانون سازی کرے, اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے ترامیم کرے. تو لہٰذا خان صاحب کی واضح ڈائریکشنز ہیں کہ ہم زیادہ جو ہے جلسے کریں, زیادہ احتجاج کریں اور اس موومنٹ کو ہم تیز کریں. اور آپ دیکھیں گے کہ اس ہفتے سے یہ موومنٹ تیز ہوگی اور ہم لیاقت باغ ہی جلسہ کر رہے ہیں. اگر نہیں اجازت ملی تو ادھر ہی لیاقت باغ ہی ہم پہنچیں گے اور ادھر ہی پروٹیسٹ ہوگا. دیکھیں پوری دنیا کو پتہ ہے کہ کوئی بھی نظام جو ہوتا ہے وہ آئین کے تحت چلتا ہے. آئین سے اس طرح چھیڑ خانی نہیں کی جاتی. امینڈمنٹ کچھ اور چیز ہے لیکن یہ تو پورا سٹرکچر تبدیل کرنے جا رہے ہیں. ابھی مجھے پتہ لگا بلاول زرداری بہت کلیم کرتے ہیں, آصف زرداری بڑا کلیم کرتے ہیں ہم نے ملک کو آئین دیا, ہم نے صوبوں کو اختیارات دیے, ہم نے 18ویں ترمیم دی. آج پتہ لگا اس ناجائز آئینی ترمیم بلکہ غیر آئینی ترمیم کے سلسلے میں بلاول بھٹو زرداری جو ہے مختلف بار ایسوسیشن میں جا رہا ہے اور جو اس کے ساتھ ہو رہا ہے وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کی فوٹیجز بھی آ رہی ہیں آہستہ آہستہ. لیکن میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں, 2007 کی جو تحریک تھی وکلا تحریک وہ میں نے ساری میرے ہاتھ سے گزری, میرے سامنے میری نگاہ سے گزری ہے. اس وقت صرف ایک چیف جسٹس صاحب کو بحال کرنا تھا, یہ امپورٹنٹ بات ہے. آج پورے پاکستان کی سپریم کورٹ جو ہے ایٹ سٹیک ہے. آج پورے پاکستان کا جو آئین ہے وہ اس کو تبدیل کیا جا رہا ہے. پورے ملک کا نظام جو اس کے اوپر حملہ کر دیا گیا. تو کیسے ہو سکتا ہے, یہ ناممکن ہے. میں بلاول بھٹو زرداری کو پیغام دینے آئی ہوں, یہ ان کی خام خیالی ہے کہ یہ ترمیم ہو جائے گی. آج آپ دیکھ لیجئے ہم بھی ادھر کھڑے ہیں اور آپ یہ آج کا دن بھی یاد رکھیں, یہ کسی طرح یہ ترمیم نہیں ہو سکتی کیونکہ ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ وکلا کے اندر کتنا زیادہ غصہ پایا جاتا ہے اور اس کا عملی نظارہ ہم نے دیکھنا شروع کر دیا ہے. بہت جلد میرا خیال ہے ابھی فرائیڈے کو طے ہونا ہے تھوڑا سا, لیکن میرے سننے میں ہے جمعے کو پورے پاکستان سے وکلا جو ہیں سپریم کورٹ کے باہر آ رہے ہیں اور وہ اس آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج کریں گے پورے پاکستان سے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آپ وکلا کو اگنور کیے بغیر ایسی ترمیم جس سے ملک اور اس ملک کے آئین کو نقصان پہنچانا ہے اور خاص شخصیات کو فائدہ پہنچانا ہے, صرف ایکسٹینشن کے لیے آپ یہ کرنا چاہتے ہیں. اور ایکسٹینشن اس لیے کہ آئندہ کی آنے والی حکومت آپ کی مرضی کے تابع ہو. یہ آپ کی سوچ ہے, شرم کرنی چاہیے. آپ کو تھوڑی سی بھی حیا نہیں ہے کہ آپ ایسی ترمیم کے لیے بار ایسوسیشنز میں جا کے خطاب کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ جی ہم نے آئینی ترمیم, ہم نے اس ملک کو آئین دیا, ہم نے 18ویں ترمیم دی. کہاں گئی آپ کی یہ جو کلیم تھی؟ اور آپ پوری طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں. ان الیکشن میں دیکھ لیا لوگوں نے کہ ہمارے پاس سمبل بھی نہیں تھا تحریک انصاف کے پاس. آئندہ سندھ سے اس امینڈمنٹ کی وجہ سے پیپلز پارٹی واش آؤٹ ہوتی نظر آ رہی ہے مجھے. ان کے پاس ایک ہی چیز تھی, یہ کہیں نہ کہیں پارلیمنٹ کی بات کیا کرتے تھے, یہ کہیں نہ کہیں آئین کی بات کرتے تھے, یہ آخری ان کے پاس تھی چیز. اب وہ ختم ہو گئی ہے. میں بھی ادھر ہوں, آپ بھی ادھر. دیکھ لیجئے گا پیپلز پارٹی کے ساتھ سندھ میں کیا ہوتا ہے. ایک سیٹ بھی لے گے تو بڑی بات ہے. بہت شکریہ.